बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, तहरीक लब्बैक को कालअदम करार देने वाले हुक्मरान अब जिंदगी भर नाअहल होने जा रहे हैं। जी हाँ, इमरान खान साहब ने जो डबल गेम खेली थी पाकिस्तानी फौज को बदनाम करने के लिए और अमेरिका के खिलाफ पाकिस्तानी कौम है उससे हमदर्दी हासिल की जाए, ये जो डबल गेम थी ये अभी इमरान खान साहब के गले पड़ गई है, क्योंकि इसने जो लेटर दिखाया था एक फर्जी लेटर था, अभी वो जेली साबित हो चुका है। वो किसी मीडिया की खबर नहीं है, किसी सियासी तजियाकार की खबर नहीं है, ये पाकिस्तानी अदारों ने उसे जेली करार दे दिया है। जी हाँ, पाक फौज के जो तर्जमान है मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार साहब, उसने भी कहा है और जो कौमी सलामती कमेटी है उसने भी कह दिया और इनकी तस्दीक की है, यानी कि शाम कुरैशी साहब ने। नाज़रीन, ये पूरी तफसील बताने से पहले मेरी आप लोगों से गुजारिश है कि वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अगर आप फेसबुक में देख रहे हैं तो उसे फॉलो लाजमी करना और लाइक भी कर देना। नाज़रीन, आप लोगों को मालूम है कि जब इमरान खान साहब ने ये लेटर दिखाया था तो उस टाइम जो पीटीआई के लोग थे वो कहते थे कि ये लेटर असली है, लेकिन जो अपोजिशन वाले थे वो कहते हैं कि अगर ये वाकई साजिश है तो आप इसे कौमी सलामती कौंसिल में क्यों नहीं लेके जाते। तो पीटीआई ने क्या किया कि इसे कौमी सलामती कमेटी में ले गए। तो वहाँ जब गया तो अपोजिशन वाले तो नहीं थे, फिर एक बयानिया जारी किया गया था कि जो कौमी सलामती कमेटी है उसने बड़ी तशवीश का इजहार किया है और मजम्मत किया है। इस हुकूमती बयानी को लेके ये बहस चल रही थी, तो सब लोग यही कह रहे थे, जो पीटीआई के सपोर्टर थे वो कहते थे कि अगर ये जेली था तो कौमी सलामती कमेटी के जो मेंबरान हैं उन्होंने इसकी मजम्मत क्यों की या पाक फौज ने क्यों मजम्मत की। लेकिन आप लोगों को यह भी मालूम है कि उसी टाइम चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का बयान आया था कि अमेरिका से हम अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं और हम मजम्मत करते हैं यूक्रेन के ऊपर जो रूसी बर्बरियत है, ये भी सामने आ गई थी। तो पीटीआई की तरफ से एक जोरदार यानी कि फौज के खिलाफ सोशल मीडिया में कैंपेन चलाई गई, फौज को बुरा भला कहा गया। लेकिन अभी कल की ये खबर है कि पाक फौज के जो तर्जमान है मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार साहब, उसने एक बयान दिया है। क्या बयान दिया है वो सुनो, फिर आगे बात करते हैं। तर्जुमान पाक फौज मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने कहा, मुसल्लह फौज का मौक़िफ़ वही है जो कौमी सलामती कमेटी के एलामिये में कहा गया है। हम न्यूज़ के सीनियर एंकर पर्सन मोहम्मद मालिक से गुफ्तगू करते हुए तर्जुमान पाक फौज ने कहा, मामला अदालत में से। जी हाँ, बाबर इफ्तिखार साहब हैं, वो क्या कहते हैं कि भाई हमारा वो मौक़िफ़ है इस लेटर के ऊपर कि जो कौमी सलामती कमेटी का मौक़िफ़ है। अभी हुकूमत में या पीटीआई वाले तो कहते हैं कि उन्होंने तो मजम्मत किया है, लेकिन वो भी मैं आप लोगों को बता देता हूं कि कौमी सलामती कमेटी का क्या मौक़िफ़ है इस लेटर के ऊपर, वो भी सुनो। मेरे पास जो जवाब है ये तहरीरी है, मैं उसको पढ़ के सुना रहा हूँ आपको। कौमी सलामती कमेटी के एलामिये में कहीं बैरूनी साजिश, धमकी या किसी भी किस्म के अंदरूनी मावनत का जिक्र नहीं है। दोबारा पढ़ रहा हूँ, कौमी सलामती कमेटी के एलामिये के अंदर किसी बैरूनी साजिश, धमकी या किसी भी किस्म की अंदरूनी मावनत का जिक्र नहीं है। तो नाजरीन, आप लोगों ने सुना है कि अभी ये जो पाकिस्तान के अदारे हैं, कोई माने या ना माने, मेरे मानने से कि वो जेलिया है या हुकूमत कहे कि वो असलिया है, नहीं, पाकिस्तानी अदारे बराबर देख रहे हैं। वो सब कुछ अच्छी तरह समझ रहे हैं कि क्या गेम हो रही है पाकिस्तान में। जब ये दोनों अदारों की तरफ से ये बात साबित हो गई कि ये खत जेली है, तो एक सहाफ़ी ने शाम कुरैशी साहब के ऊपर सवाल किया कि अगर आप समझते हैं कि अमेरिका पाकिस्तान में साजिश कर रहा है, पाकिस्तान के इंटरनल मामलात में अमल दखल कर रहा है और पाकिस्तान की बहुत बड़ा तबका है, पोजीशन का है कि जो ज़मीर फरोश हैं वो अमेरिका के आगे बिक गए हैं, तो क्या आप अमेरिका को मुर्दाबाद कहेंगे? तो शाम कुरैशी साहब ने क्या जवाब दिया है वो भी सुनो। शाह साहब, ये बता दें कि आप ये कहते हैं कि अमेरिका इस पूरी साजिश के पीछे है, तो आप अमेरिका मुर्दाबाद का नारा लगाते हैं सर? मैं एक जिम्मेदार पोजीशन पर हूं और मैं गैर जिम्मेदाराना बात नहीं करूंगा। नाज़रीन, आप लोगों ने सुना है कि ये पूरा एक ड्रामा है। अभी कब होगी या अदारे कैसे काम करेंगे, इमरान खान साहब के ऊपर आर्टिकल 6 लगा के इसको जिंदगी भर नाअहल करार दिया जाएगा। क्योंकि जब नवाज शरीफ नाअहल हो सकते हैं, जहांगीर तरीन नाअहल हो सकते हैं, यूसुफ रज़ा गिलानी हो सकते हैं, तो इमरान खान साहब क्यों नहीं हो सकता है? बाकी आप ये भी देख रहे हैं कि जहां जहां भी पीटीआई का एहतजाज हो रहा है, उस एहतजाज के अंदर कहीं भी अमेरिका मुर्दाबाद के नारे नहीं लग रहे। जो ज़मीर फरोश हैं, जो इमरान को छोड़ गए हैं, उनको ज़मीर फरोश कहा जा रहा है, मुर्दाबाद कह रहा है, उनको गद्दार कहा जा रहा है, लेकिन अमेरिका के खिलाफ मुर्दाबाद के नारे नहीं लग रहे। इमरान खान साहब ने भी अपने खिताब में अमेरिका का नाम लेके यू टर्न ले लिया था,
جب مسئلہ قومتی سلامتی کا ہے، جب امریکہ نے سازش کی ہے تو پھر مرد آباد کہنا ہے، جب امریکہ کا نام لینے سے عوام کیوں ڈر رہی ہے؟ تو ناظرین، لاسٹ ویڈیو میں نے یہ بتایا تھا کہ یہ جو پورا ڈرامہ ہے، عمران خان صاحب نے اپنی کرسی بچانے کے لیے ایک پلان تیار کیا ہے کہ جو کسی طریقے سے میں اپنی کرسی کو بچا لوں، اور یہ میں آج بھی اس دعوے کے اوپر قائم ہوں، اور میں ڈاکٹر دانش کا بھی یہ سن رہا تھا، میں اس کا ویڈیو پلے نہیں کیا، لیکن اس کی جو تھم نیل تھا اس کے اوپر یہی لکھا ہوا تھا کہ بھائی یہ امریکہ کی سازش کامیاب ہوئی ہے یا ناکام ہوئی ہے، یہ کس کے خلاف سازش تھی؟ تو ناظرین، میں پہلے دن سے یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جو سازش تھی نا، یہ عمران خان کے خلاف نہیں تھی، یہ عمران خان کے حق میں تھی اور پاک فوج کے خلاف میں تھی۔ میں آپ لوگ دیکھ رہے ہوں گے کہ شہباز گل نے بھی ایک ٹویٹ کیا تھا کہ بھٹو نے آواز اٹھائی تھی، بھٹو کے ساتھ کیا ہوا تھا، تو بھٹو کو کس نے پھانسی لگایا، پھر 40-45 سال ایک اور لیڈر آیا، اگر عوام باہر نہیں نکلے گی تو پھر کوئی ایسا لیڈر بھی، تو یہ پوری، اور جو شہباز گل ہے وہ کون ہے؟ ڈول نیشنلٹی ہے، امریکہ کا ہے، ابھی بھی وہ امریکہ کے یونیورسٹی میں وہ جاب کر رہا ہے، اور وہ کھل کے پاکستانی عوام کو کہہ رہا ہے کہ آپ فوج کے خلاف نکلیں، اور پی ٹی آئی کے جلسے میں فوج مرد آباد کے چوکیداروں کے خلاف نعرے لگ رہے ہیں، ضمیر فروشوں کے خلاف نعرے لگ رہے ہیں، لیکن امریکہ کے خلاف نعرہ نہیں لگ رہا ہے۔ نشہ محمد قریشی اور باقی آپ لوگوں نے سنا ہے کہ اس نے، عامر لیاقت نے بھی واضح کہہ دیا ہے کہ یہ لیٹر جھوٹا ہے۔ اس لیٹر کی جو اصل کہانی ہے ناظرین، وہ یہی، اس کا آپ لوگوں کو میں 2 لفظوں میں سمجھاؤں تو اس کا یہ مقصد ہے کہ عمران خان صاحب مہنگائی کی وجہ سے بہت بری طرح فلاپ ہو گئے تھے اور الیکشن سر کے اوپر تھے۔ عمران خان کا آگے الیکشن جیتنا یا الیکشن میں جانا بھی ناممکن ہو گیا تھا، لیکن یہ امریکہ کا خاص آدمی ہے عمران خان صاحب۔ میں کیوں کہتا ہوں؟ کوئی میں اختلاف کی وجہ سے نہیں کہتا ہوں۔ عمران خان صاحب کی 3.5 سالہ دور حکومت دیکھ لو کہ کہیں بھی اس نے امریکہ کو ٹف ٹائم نہیں دیا۔ جتنے بھی مطالبات تھے امریکہ کے گستاخوں کو، امریکہ نے اعلان کیا تھا کہ مجھے 40 گستاخ چاہیے، تو عمران خان صاحب نے 8 جو منظر عام پر آ گئے ہیں 8 کو چھوڑ دیا تھا۔ ختم نبوت کے قانون کی چینجنگ کا امریکہ کا مطالبہ تھا۔ FATF کے اندر جو مدارس ہو گئے، مسجدیں ہو گئیں، ان کے خلاف جو کئی قانون سازی کی گئی تھی وہ امریکہ اور یورپی یونین کی وجہ سے کی گئی تھی۔ تو عمران خان صاحب نے، آپ محیط پیرزادہ کے پروگرام میں دیکھیں کہ عمران خان صاحب سے سوال کیا گیا کہ آپ بچوں سے زیادتی کرنے والے کو سرعام پھانسی کیوں نہیں دیتے، تو کہتا ہے امریکہ اس کو نہیں مانتا ہے۔ جب افغانستان کی بات کریں تو عمران خان صاحب کہتا ہے کہ جب تک یورپی یونین اس کو نہیں مانتی ہم نہیں کرتے۔ تو 3.5 سال میں جب عمران خان کو معلوم پڑا کہ عدم اعتماد کی تحریک آ رہی ہے، اس سے پہلے عمران خان صاحب نے ایک لفظ بھی امریکہ کے لیے نہیں کہا ہے، بلکہ پورا کام امریکہ کے لیے کیا ہے۔ ابھی جب پوری دنیا اور پوری پاکستان میں یہ بات ثابت ہو گئی ہے کہ یہ سازش امریکہ کر رہا ہے پی ٹی آئی کے بقول، لیکن پھر بھی پی ٹی آئی کے کارکن ہو گئے اور ان کے عہدیدار ہو گئے، وہ امریکہ کے خلاف کچھ نہیں بول رہے ہیں۔ تو ناظرین، یہ امریکہ کی سازش ہے عمران خان صاحب کو اٹھانے کے لیے کہ پاکستان کی جو عوام ہے نا، وہ بڑی امریکہ کے نام پہ بہت کھل کے آتی ہے کہ ہم کو آزادی چاہیے، ہم غلام قوم نہیں ہیں، لیکن وہ پچھلے اقدامات نہیں دیکھتے کہ ہمارے حکمرانوں کے، خاص کر عمران خان صاحب نے کیا قدم اٹھائے امریکہ کے خلاف۔ لیکن یہ اس لیے، اور پاک فوج کے خلاف کون ہے؟ اسرائیل پاک فوج کے خلاف ہے، امریکہ پاک فوج کے خلاف ہے، انڈین پاک فوج کے خلاف ہے۔ تو پاک فوج کے خلاف پاکستان کے اندر ایک بہت بڑی قوم کو، بہت بڑی عوام کو تیار کرنا، یہ کس کی سازش ہو سکتی ہے؟ ہاں، ہم مانتے ہیں کہ پاک فوج میں کوئی انڈیویجول غلطی ہو سکتی ہے، جنرلوں نے غلطی کی ہے، اس کے اوپر تحفظات ہیں، وہ اپنے ملک میں رہ کے ہم ان کے اوپر کام کر سکتے ہیں، لیکن پورے پاکستان میں آرمی کے خلاف ایک بھرپور طریقے سے کمپین چلانا، تو یہ کسی پاکستانی کی سازش نہیں ہو سکتی ہے، یہ امریکہ کی سازش ہے اور یہ پی ٹی آئی پلیٹ فارم سے ہو رہی ہے۔ تو ناظرین، ابھی یہ لیٹر تو بالکل اس کی تو تصدیق ہو گئی ہے کہ یہ جعلی ہے۔ عمران خان صاحب زندگی بھر نااہل ہو سکتے ہیں اگر پاکستان میں کچھ قانون ہوا ہے، اور انشاءاللہ ہوئے گا، کیونکہ اس نے جو ظلم کیا ہے نا عاشقان رسول کے اوپر، ابھی 1 سال نہیں گزرا ہے، اس نے جو بربریت کیا ہے نا فرانس کو خوشنودی کے لیے، اس نے سینکڑوں عاشقان رسول کو شہید کیا، زخمی کیا، تو پھر اللہ کی لاٹھی تو بے آواز ہے نا۔ اقتدار تو آنے جانے کی چیز ہے، ایسا تو نہیں ہے کہ آپ کرسی میں بیٹھ گئے تو اور پوری زندگی بیٹھے رہیں گے۔ تو ناظرین، میری آپ لوگوں سے ایک بات پھر گزارش ہے کہ ہو سکے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دینا، اگر آپ فیس بک میں دیکھ رہے ہیں تو اسے لائک بھی کرنا اور فالو بھی کر دینا۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔